60 में चीन ने अक़वाम मुत्तहिदा में मसूद अजहर पर पाबंदी की करारदाद रोककर क्या पैगाम दिया। पाकिस्तान, भारत और चीन में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां जारी हैं, अमरीकी महकमा खारजा की रिपोर्ट। और कौन से जनूबी एशियाई मुल्क के लोग मैक्सिको की सरहद से अमरीका में गैर कानूनी तौर पर दाखिल हो रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियोज में खुशामदीद। आप देख रहे हैं व्यू 360। मैं हूं असदुल्लाह खालिद। चीन ने कलअदम तंजीम जैश मोहम्मद के सरबराह मसूद अजहर को आलमी दहशतगर्द करार देने की कोशिश को सलामती काउंसिल में चौथी मरतबा भी रोक दिया। चीन ने इस फैसले के लिए सबूतों और शवाहिद के नाकाफी होने की बुनियाद पर मजीद वक्त मांगा है। गुज़िश्ता माह सलामती काउंसिल के 5 में से 3 मुस्तकिल अरकान अमरीका, बरतानिया और फ्रांस ने मसूद अजहर को ब्लैकलिस्ट करने के लिए करारदाद मुतारिफ करवाई थी। सलामती काउंसिल के कवायद के मुताबिक तकनीकी बुनियादों पर इल्तवा 9 माह तक जारी रह सकता है, जिसके बाद करारदाद दोबारा राय शुमारी के लिए पेश की जाएगी। पाकिस्तान में सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला के चेयरमैन रहमान मलिक ने वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए कहा है कि मसूद अजहर को ब्लैकलिस्ट करने की कोशिशों में सिर्फ भारत ही नहीं, पाकिस्तान का मौक़िफ़ शामिल किया जाना भी ज़रूरी है। जब प्रिस्क्राइब्ड हो गई, बंदा जब तक जिंदा सांस ले रहा है वो तो रहेगा तो सही, वो स्टेटलेस तो नहीं है, पाकिस्तानी है। तो अगर इसको इंडिया अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहता है तो वो उनका एक अपनी स्ट्रेटजी का हिस्सा है। हमारा मौक़िफ़ वहाँ ऐड किए बगैर वो कैसे प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो मैं चाइना ने जो टेक्निकल होल्ड दिया बहुत ठीक किया है, क्योंकि वो देखना चाहते हैं और वे भी देखें कि हमने कौन सा काम किया, कहाँ तक किया है, क्या जो इंडिया क्लेम कर रहा है या दूसरे मुल्क क्लेम कर रहे हैं उनमें हकीकत क्या है। अक़वाम मुत्तहिदा में भारत के सफ़ीर ने चीन के इस इक़दाम पर मायूसी का इज़हार किया। रतुल जोशी हमें नई दिल्ली से इस वक्त ज्वाइन कर रही हैं, उनसे जानते हैं कि भारत में इस हवाले से क्या बात हो रही है। जी रतुल, चीन के इस इक़दाम पे भारत में क्या रद्द अमल सामने आ रहा है? जी, जैसे कि आप बोल रहे थे कि मायूसी जरूर है, क्योंकि बहुत लंबी चौड़ी एक डिप्लोमेटिक कोशिश भारत अभी नहीं, पुलवामा हमले के बाद से लगातार कर रहा था कि किसी तरह मसूद अजहर की लिस्टिंग एज अ टेररिस्ट हो जाए यूएन की लिस्ट में, लेकिन वो हो नहीं पाया। और चीन ने एक और ऑब्जेक्शन, जैसे कि गुज़िश्ता 10 साल में ये चौथा ऑब्जेक्शन था चीन की तरफ से। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि मायूसी जरूर थी, लेकिन ये पूरी तरह से अनएक्सपेक्टेड या कोई बहुत बड़ा सरप्राइज नहीं था, क्योंकि मंडे से ही इस तरह के इंडिकेशंस चीन की तरफ से आने शुरू हो गए थे कि शायद वो एक बार फिर इस प्रपोजल को ब्लॉक करेगा और इस लिस्टिंग को होने से रोकेगा। और हुआ भी वही। लेकिन एक और चीज जिसको भारत अपनी एक छोटी सी डिप्लोमेटिक जीत बता रहा है वो ये कि इस बार 13 मुल्क ऐसे थे जिन्होंने इस प्रपोजल को सपोर्ट किया। तो भारत को लगता है कि जो टेररिज्म के खिलाफ एक जंग है उसमें उसको अब सपोर्ट धीरे धीरे करके ज्यादा मिल रहा है। लेकिन एक जो लॉजिकल आउटकम जिसकी भारत को तलाश थी कि अगर मसूद अजहर की लिस्टिंग हो जाती है, वो नहीं हो पाया, उसे लेके जरूर मायूसी है। पुलवामा वाले वाक़े के बाद आज पहली बार पाकिस्तान और भारत के वफूद की मुलाकात हुई करतारपुर के कॉरिडोर को लेके। दोनों साइड से कहा जा रहा है कि माहौल खुशगवार था, मगर पाकिस्तान ने कहा है कि कुछ इख्तिलाफात भी थे। भारतीय वक्त क्या कहता है? जी, ये बहुत वक्त के बाद, पूरे 1 महीने के बाद ऐसा हुआ है कि शायद भारत और पाकिस्तान को लेके कॉर्डियल एनवायरनमेंट लफ्ज का इस्तेमाल हुआ, जो कि आज के जॉइंट प्रेस रिलीज में कहा गया। ये बात सही है कि दोनों ही मुल्क चाहते हैं कि जो करतारपुर कॉरिडोर है वो जल्द से जल्द ऑपरेशनलाइज हो जाए और भारत की तरफ से जो पिलग्रिम्स हैं उनका जाने का सिलसिला वहां शुरू हो सके। लेकिन कुछ चीजें हैं जिन पर बात अभी भी फंस रही है। एक तो वीजा को लेकर भारत की मांग है कि पूरी तरह से वीजा फ्री एंट्री होनी चाहिए और किसी भी तरह के नए कागज लाने की या प्रोसीजरल डिलेज वाली कोई बात नहीं होनी चाहिए। 0 पॉइंट अलाइनमेंट को लेकर भी कुछ अभी इश्यूज हैं जो अभी तक क्लियर नहीं हो पाए हैं। लेकिन दोनों ही मुल्कों के जो टेक्निकल एक्सपर्ट्स हैं वो 19 मार्च को मिलेंगे और उसके बाद 2 अप्रैल को फिर भारत और पाकिस्तान की मुलाकात होगी। तब ये उम्मीद की जा रही है कि शायद जो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जिन पर अभी कोई रजामंदी नहीं बन पा रही वो शायद आगे सुलझ सके। बहुत शुक्रिया रतुल जोशी आपका। रतुल जोशी हमें अपडेट कर रही थी न्यू दिल्ली से। इस पूरे मामले पे तज्जिए के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं शुजा नवाज, जो वाशिंगटन के एक थिंक टैंक अटलांटिक काउंसिल से मुंसलिक हैं, डिस्टिंग्विश्ड फेलो हैं। उनसे हम जानते हैं कि वो किस तरह से इस पूरे किस्से को देखते हैं। शुक्रिया शुजा साहब हमें ज्वाइन करने का। कितना अहम है चीन का ये फैसला खित्ते के डायनामिक्स के लिए, और क्या आगे चल के ये वीटो में बदल सकता है? ये वीटो में तभी बदलेगा जबकि ये रेजोल्यूशन सिक्योरिटी काउंसिल के सामने आएगी
ابھی تو اس کی صرف ڈسکشن پہ انہوں نے ہولڈ کیا ہے، کیونکہ 9 ماہ کا وقت مل گیا پاکستان کو. اب پاکستان کو چاہیے کہ وہ اس وقت کا فائدہ اٹھا کے ایسے اقدام کرے ملک کے اندر جو کہ اس کو رد کر دے، اس کی ضرورت ہی نہ پیدا ہو. یہ جو ہولڈ ہے اس سے پاکستان کو وقفہ ملا ہے اور پاکستان کو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. آپ کو لگتا ہے جو کالعدم تنظیموں پہ اس وقت آپریشن چل رہا ہے پاکستان میں، وہ کچھ لحاظ سے آگے جا کے چینجز لا سکتا ہے، کچھ رائے بدل سکتی ہے سلامتی کونسل کی اس حوالے سے؟ اسد اس وقت تو کچھ پتہ نہیں چل رہا کہ کیا ڈیٹیلز ہیں ان آپریشنز کی. بیانات کی جنگ جاری ہے اور بہت ضروری ہوگا کہ نیشنل ایکشن پلان، جس کو کئی لوگ نیشنل ان ایکشن پلان کہتے ہیں، کہ وہ پوری طرح اس پہ عمل کیا جائے. یہ کافی 2-3 سال پہلے کا پلان شروع ہوا ہے اور اس عرصے میں پنجاب میں خاص طور پہ کافی پلاننگ ہوئی تھی، لیکن اس پہ عمل نہیں ہوا، اور اب موقع ہے کہ اس پہ عمل کیا جائے. اور پاکستان کو چاہیے کہ وہ بجائے یہ کہ دوسرے ممالک سے شواہد مانگے، کہ وہ خود اپنی ایویڈنس کی تلاش کرے اور اس پہ عمل کرے. ایک تاریخی اعتبار سے دیکھنے کی ضرورت پڑتی ہے، وہ یہ کہ یہ لسٹ جس پہ مسعود اظہر صاحب کا نام درج کرنے کی کوشش کر رہی ہے امریکہ اور فرانس اور برطانیہ، یہ القاعدہ سینکشنز لسٹ ہے، اور یہ 2001 میں اس کو شروع کیا گیا تھا. اور سب سے پہلے 3 نام جو اس میں تھے وہ القاعدہ، حرکت المجاہدین اور جیش محمد، جن کے ساتھ مسعود اظہر کا تعلق ہے. اشرف صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان خاص طور پہ کب تک اس سلسلے میں انحصار کر سکتا ہے چین پہ؟ کیونکہ دہشت گردی سے تو چین کو بھی خطرہ ہے، اور اس کے علاوہ ٹھوس اقدامات کا ارادہ جو ہے وہ چین بھی ظاہر کر چکا ہے دہشت گردی کے خلاف. کچھ حد تک میں سمجھتا ہوں کہ چین نے پاکستان کی حمایت کی ہے، اسی طرح جس طرح چین نے پاکستان کی فاتح میں حمایت کی تھی، جو فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس ہے جس کے تحت پاکستان پہ کافی پابندیاں لگی ہیں. کئی سال چین نے پاکستان کو موقع دیا کہ وہ اپنے معاملات صحیح کر لے، لیکن جب وہ نہ ہو سکے تو پھر چین اور سعودی عرب، جنہوں نے سپورٹ کیا تھا پاکستان کو FATF میں، وہ دونوں پیچھے ہٹ گئے اور FATF عائد ہوگی پاکستان پہ. اب پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ اس سے بھی باہر نکلے. تو یہ بھی مجھے لگتا ہے کہ اگر ان اگلے 9 ماہ میں پاکستان نے ٹھوس فیصلے جن کو ویریفائی کیا جا سکے نہ لیے، تو پھر وہی حالت ہوگی جو FATF میں ہوئی. بہت شکریہ اشرف صاحب آپ کا ہمیں اپنی رائے دینے کا، اور خاص طور پہ اس پورے معاملے پہ تجزیہ دینے کا. بہت شکریہ آپ کا. دہشت گردی کے حوالے سے ناظرین مزید اگر ہم آگے بڑھتے ہیں اور کچھ جو براڈر سینیریو میں گلوبلی چیزیں جو چینج ہو رہی ہیں اس حوالے سے، یمن کی جنگ جو ہے اس میں بھی سعودی اتحاد کا جو ایک کشن ہے اس کو ختم کرنے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے. امریکی سینٹ نے ٹرمپ انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ یمن کی جنگ میں سعودی اتحاد جو ہے وہ ختم. امریکی محکمہ خارجہ نے دنیا بھر میں انسانی حقوق کی صورتحال سے متعلق اپنی سالانہ رپورٹ پیش کی ہے کانگریس میں، اور اس میں انہوں نے سفارش کی ہے کہ امریکہ کی خارجہ اور تجارتی پالیسی تشکیل دیتے وقت متعلقہ ممالک میں انسانی حقوق کی صورتحال کو بھی سامنے رکھا جائے. اس رپورٹ میں امریکہ کے اندر انسانی حقوق کی صورتحال کا ذکر نہیں ہوتا. اس سے پہلے کہ ہم پاکستان کے بارے میں دی گئی تفصیل پر نظر ڈالیں، پہلے جانتے ہیں ارم عباسی ہمارے ساتھ کیپٹل ہل سے جوائن کر رہی ہیں ہمیں کہ امریکہ کے اہم اتحادیوں اور حریفوں کے بارے میں اس رپورٹ میں کیا کہا گیا ہے. جی ارم. جی اسد، اس سالانہ رپورٹ کے جاری ہونے کے موقع پر امریکی محکمہ خارجہ اور امریکی وزیر خارجہ نے مائک پومپیو نے یہ کہا ہے کہ وہ اپنے دوستوں کے ہاتھوں ہونے والے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو بھی اتنے ہی بھرپور طریقے سے بیان کرتے ہیں جس طرح اپنے حریف ملکوں کے. اس مرتبہ رپورٹ میں جو امریکہ کا اتحادی ہے، اہم اتحادی سعودی عربیہ، اس پر صحافی جمال خشوگی کے قتل پر تنقید کی گئی، تو دوسری جانب وینزویلا میں جس سے امریکہ کے تعلقات تناؤ کا شکار ہیں، وہاں جاری انسانی بحران پر بھی روشنی ڈالی گئی. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں.
امریکہ کو اس رپورٹ میں کچھ اور ایلیمنٹس بھی ملے، خاص طور پہ جب یہ پناہ کے لیے درخواست کرتے ہیں لوگ تو اس کے بعد امریکی قانون کے تحت کیا کارروائی ہوتی ہے؟ اسد، اب جو ہے امریکہ میں پناہ لینا وہ پہلے سے کہیں زیادہ مشکل ہو گیا ہے۔ پہلے تو یہ تھا کہ آپ درخواست جمع کرواتے تھے معاف کیجیے گا، درخواست جمع کرواتے تھے اور اس کے بعد آپ کا انٹرویو ہوتا تھا، اور جب اگر آپ کی درخواست قبول ہو جائے تو 1 سال کے بعد آپ گرین کارڈ کے لیے اپلائی کر سکتے تھے۔ لیکن اگر آپ کی درخواست مسترد ہو جائے تو اب یہ کیا جا رہا ہے کہ آپ کو جلد از جلد اپنے ملک واپس بھیج دیا جا رہا ہے، اور اعداد و شمار کے مطابق صرف 30% ایسے لوگ ہیں جن کی جو پناہ کی درخواست ہے وہ اب قبول ہو رہی ہے۔ تھینک یو وردہ، تھینکس فار اپڈیٹنگ اس۔ ایکسرسائز اور ڈائٹ زندگی تو بہتر بناتی ہیں، اس بارے میں ہمیں مختلف ریسرچز بھی ملتی ہیں، لیکن دل کے ماہر آپ کی صحت کو بہتر بنانے کے لیے مسکرانے کا مشورہ دیتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں ہیلتھ سیگمنٹ میں۔